सभी मुसलमानों को हमारी जानिब से रहमतों वाला महीना रमज़ान शरीफ बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक हमें इस मुबारक महीने का हक़ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे अजीज़ों, तकवा हासिल करने का ये इतना बेहतरीन रास्ता है, इतना बेहतरीन रास्ता है। आप रोज़ा हैं, किसको पता है? मैं रोज़ा हूँ, किसको पता है? ये राज है मेरे और अल्लाह के दरमियान। आप रोज़ा हैं, ये राज है आपके और अल्लाह के दरमियान। बहुत सारे मौके आपके पास हैं दिन भर में, फजर से लेकर असर तक। कई मरतबा वज़ू में जाना पड़ता है, बाज़ाब्ता आप कुल्ली कर रहे हैं, आधा निकल जाते, किसको खबर है? या कहीं छुप करके कोई हल्की सी चीज चबा लेते, किसको खबर है? इसलिए कि ये अंदरूनी मामला है, राज है। आप खा रहे हैं, पी रहे हैं या नहीं खा रहे हैं, नहीं पी रहे हैं, ये कोई दूसरा नहीं कह सकता। आपके और आपके अल्लाह के दरमियान ये राज है। और आप बचे हुए हैं। हलक सूखा है शाम के वक्त और पेट भी पीठ से लगने आ जाती है। काम करने वाले जानते हैं कि शाम होते ही रोजे का असर किस कदर जाहिर होता है। काम करने वालों को ज्यादा असर पड़ता है, एसी में सोने वालों को रोजा कहाँ पता चलता है। लेकिन उस वक्त भी वो न पानी का एक कतरा हलक में डालना चाहता है, ना कोई चीज छुप करके चबाना चाहता है। मुझे बताओ मेरे अजीजों, क्यों अपने आप पर ये तकलीफ और अपने आप पर ये ज्यादती कर रहे हो? आपको अंदाजा होता है ये मैं ज्यादती नहीं कर रहा, ना ये अपने आप को तकलीफ में डाल रहा हूं, ये मेरे रब की रजा है, मैं इसी पर कायम हूं। इसीलिए फरमाया गया कि जब इफ्तारी का दस्तरखान बिछता है और पहले ही आकर के लोग बैठते हैं, और ये सुन्नत भी है, ऐसे नहीं कि भागते भागते आप आए, वक्त हुआ, खजूर लिए और खा गए। इफ्तारी के वक्त से थोड़ी देर पहले बैठ जाओ। तुम्हारे दस्तरखान पर नियामतें रखी हुई हैं, फल भी हैं, मेवाजात भी हैं, कुछ खाने पीने की चीजें भी हैं, ठंडा शरबत भी है। देखते हुए बैठे हैं आप, लेकिन हाथ नहीं लगाते हैं। इंतजार है वक्त का कि इधर सूरज के गुरूब होना है और मेरी इफ्तार होनी है। ऐलान सुनते हैं, अजान सुनते हैं, उसके बाद आप उठाते हैं, लेकिन उतनी देर तक आप खामोश बैठे दस्तरखान के पास, सारे लोग देखते रहते। यह वो मंजर है जिसको फरमाया गया रब्बे जुल जलाल भी अपने बंदों को देख रहा है। रब तबारक व तआला भी देख रहा है अपने बंदों को, और सारे फरिश्तों को बुलाकर मेरा मौला ऐलान फरमाता है, ये मेरे बंदे हैं, देखो ये शाम का वक्त है, इनके हलक सूख चुके हैं, इनके पेट में भूख की शिद्दत है और इनके सामने अच्छी नियामतें पड़ी हुई हैं। ऐ फरिश्तों, देखो मेरे इन बंदों में से कोई भी इन नियामतों को हाथ नहीं लगाता, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए भूखे और प्यासे हैं। और फरिश्तों से अल्लाह फरमाता है, तुम गवाह हो जाओ, इनकी हलक तर होने से पहले इनके लिए मैंने जन्नत लिख दिया। इसीलिए हदीस पाक में है, जब इफ्तार करते मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं इरशाद फरमाते, ज़हब अज़्ज़मउ वब्तल्लतिल अरूक़ व सबतिल अज्र इंशाअल्लाह। प्यास बुझ गई, रगें ठंडी हो गई और अजर अल्लाह के यहाँ पक्का हो गया। ये हुजूर पाक हर इफ्तार में अर्ज करते थे। मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूं कि ये छुपी हुई चीज, इसी का नाम तकवा है। आप सिर्फ और सिर्फ बचे हैं अल्लाह के खौफ से। अब सुनो हदीस पाक, क़यामत के दिन हिसाब व किताब होगा और जन्नत में जाने का परवाना कुछ लोगों को मिल जाएगा और सब जन्नत की तरफ जा रहे होंगे। उसमें बहुत सारे लोग हैं जो पुल सिरात पर चल करके जन्नत पहुंचेंगे। अब जब काफी लोग जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेंगे, एक जमात ऐसी होगी जो पूरे रास्ते में कहीं नजर नहीं आई, जन्नत जाने के रास्ते में कहीं नजर नहीं आई, लेकिन जन्नत के दरवाजे पर वो पहले से मौजूद थे। चले थे, नहीं चले थे, किसी ने देखा ही नहीं। दूसरे जन्नती उनसे पूछते हैं, उस जमात से, कि तुम यहां कैसे पहुंचे और ये इनाम किस बात का है तुम्हारे लिए? तो वो जन्नती कहते हैं, हमें रोजेदारों की जमात में रखा गया,
ہمارے روزے اللہ کو پسند آئے، اور آج رب تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا کہ ساری دنیا سے چھپ کر تم میرے لیے روزہ رکھتے تھے، دنیا کو پتا نہیں تھا تم بھوکے ہو پیاسے ہو، اور اے بندو آج سارے لوگوں کی نظروں سے چھپا کر میں تمہیں جنت پہنچاؤں گا۔ وہ ایک جماعت ایسی ہے جو راستے پر چلتی ہوئی نظر تو نہیں آئی لیکن جنت میں پہنچ گئی، وہ روزے داروں کی ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب انسان سجدہ کی آیت پڑھ کر سجدہ کرتا ہے تو شیطان روتے ہوئے بھاگتا ہے اور کہتا ہے، ہائے افسوس اسے سجدوں کا حکم دیا گیا، اس نے سجدہ کر کے جنت پالی، اور مجھے سجدے کا حکم دیا گیا تھا مگر میں نے نافرمانی کی اور میرے لیے جہنم بنائی گئی۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ شیطان آپ سے دور ہو جائے اور شیطان آپ سے ناراض رہے تو آپ اپنے رب کی وفاداری کرتے ہوئے نماز ادا کیجیے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو جائے گا اور شیطان بیٹھ کر روئے گا۔ گھر میں غریبی آنے کی 7 بڑی نشانیاں۔ نمبر 1، گناہوں میں مبتلا رہنا۔ نمبر 2، بات بات پر جھوٹی قسم کھانا۔ نمبر 3، ہمیشہ جھوٹ بولنا۔ نمبر 4، دن بھر ناپاک رہنا۔ نمبر 5، ماں باپ کی عزت نہ کرنا۔ نمبر 6، نماز میں سستی کرنا۔ نمبر 7، گھر میں مکڑی کے جالوں کو صاف نہ کرنا۔ قیامت سے پہلے کی 10 بڑی نشانیاں۔ نمبر 1، زلزلے کثرت سے ہوں گے۔ نمبر 2، مرد کم اور عورتیں زیادہ ہو جائے گی۔ نمبر 3، زنا اعلانیہ ہو جائے گا۔ نمبر 4، علم اٹھا لیا جائے گا۔ نمبر 5، مال بہت زیادہ ہو جائے گا۔ نمبر 6، شراب نوشی کثرت سے ہونے لگے گی۔ نمبر 7، فتنہ فساد ظاہر ہوگا۔ نمبر 8، قتل کی کثرت ہو جائے گی۔ نمبر 9، وقت میں برکت نہ ہوگی۔ نمبر 10، عورتیں بے پردہ ہو جائے گی۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جو دوسرے کو نقصان پہنچائے اللہ پاک اسے نقصان پہنچائے گا، اور جو دوسرے کو تکلیف دے اللہ تعالیٰ اسے تکلیف دے گا۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے اس کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ پاک اس کی عمر میں اضافہ کر دیتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم، بوڑھے کا دل 2 چیزوں کی محبت میں جوان ہی رہتا ہے، نمبر 1 زندگی، نمبر 2 مال کی محبت۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک بار درود شریف بھیجا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمت نازل فرمائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتی ہیں، جو شخص پابندی سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتی ہیں، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور خوب اچھی طرح پاکی حاصل کرے اور تیل استعمال کرے یا گھر میں جو خوشبو میسر ہو استعمال کرے، پھر نماز جمعہ کے لیے نکلے اور مسجد میں پہنچ کر 2 آدمیوں کے درمیان نہ گھسے، پھر جتنی ہو سکے نفل نماز ادا کرے، اور جب امام خطبہ شروع کرے تو خاموش سنتا رہے، تو اس کے لیے اس جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ دوستو، روزانہ علماء کرام کے بیانات کو سننے کے لیے، نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سننے کے لیے، دینی مسائل کو جاننے کے لیے، دوستو آپ ہمارے یوٹیوب چینل احمدی آفیشل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ دوستو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔